अवगत आप जगाया जी, सौंपी करनी पतरी रास। अवगत आप साधन को जगाओ और करण कहले बारीक से बारीक साधना बताई। जपन कहले सत्यवगत नाम बताओ। अवगत आप जगह में, सतगुरु साहिब जगह में है एक ही बात, लेकिन जहाँ पे जैसा आई है उन पर वैसे ही दोहराई जाएगी कि हीन पे अवगत आप जगह अवगत आपने आए गए अपने प्यारे को जब जब भूल भरम में पड़े तो उन्हें आए के सुचेत कर दो। जोगी गोरख आया जी, नेजा नूर चढ़े आकाश। उस मेला में जोगी गोरख जी आए और साधन ने बड़ी खूबसूरती के संग में इसी हथियार को सत्यव्रत नाम को जबकि दुश्मन के ऊपर चढ़ाई कर दी तो मारक बहुत ऊंचो जैसे मने आकाश। इतनी काला हो गई थी दूजे धरती और आकाश उसे सबको गिराए गई। मार पे कौन थे मार गिराड़ो मर्दो टूक टूक किया शामत निहित लंग जीता छह लड़ाई। ऐसे जोधा थे उन्न गिराओ निजा नू चढ़े आका दरगह अरत पहुंची जी आदू सादा री अरदास। आपके बंधन की अर्जी धनी अवगत आपसे थी और वे चौथे युग में उनकी अर्जी मंजूर हो गई। हर जन्म में भी इसी नाम से लगे रहे और लगा चौथे युग में उनकी अर्जी मंजूर हुई। आदू सतरा चाकर जी स्वामी उदास जीरा दास। आद के बंदे सत के चाकर स्वामी उदादास के चाकर यानी उनके दास सतगुरु साहिब उदादास बाबा ने उदादास बाबा स्वामी ये सब अवगत आपकी इच्छा के नाम है। वे साधन के गुरु व अवगत आपके चाकर यानी उनके दास हैं जो समझन की जरूरत है। सरे निरंतर सातर जी औसत कार्तिक मकसर मान। आद के बंधन ने उदादास बाबा के कहे के अनुसार सुमरन करूं। उनके कहन में उनके कर्म में कोई फर्क ना। जिस तरह खेती जो करी जाता है वो असौज में यानी कुआर में जो बोई जाता है वो बहुत जोरदार होता है। कार्तिक और मकसर यानी कार्तिक मास जब तक धीरे धीरे कमजोर हो चली जाती इसी तरह से बचपन में रंग लग जाए तो बहुत ठीक, बुढ़ापे में वो बात ना आता है। बुढ़ापे में बहुत पिछाई पड़ जाता है। इतनी बीमारियां घेर लेते हैं कि प्राणी कम न आवाज कर पाता है न सुरत लग पाता है। हुक्म के मुजब काम संभार ही ना पाता। भान एकंतर उग्या जी गैवी चक्र चले रन में। उदादास बाबा ने जो आज के 12 बरस को ठीक बताओ तो सबसे पहले इसमें जो किसने मंजूर करो वीरवान जी रुपए करी सबने है मगर पहले उन्होंने पकड़ करी और उनके हृदय में अंदर श्वासा सुमरन के द्वारा ध्यान करो न बाहरी कोई दिखावा ना है तो हृदय सत प्रकाश। इस तरह से काम को समारो है तो जैसे गुरु को हुक्म थो। पर्दे रैन बेहानी जी हुआ पाँव फाटे प्रकाश। साथ अपनी अवस्था बता रहे जैसे अम्मा बाप के बिना बालक बेहूनो हो जात उसी तरह नाम ज्ञान ओझल होने के बाद हम बेहूने हो गए थे। जब सतगुरु साहिब ने ज्ञान सुनाओ अंदर कुछ हलचल भई आवाज़ सुनी भई सी लगी पर परख ना आई। परख जब आई जब गुरु ने उस घर को हाल कहो और तभी आवाज़ की पहचान आई और पूरी आई उनके अंदर ज्ञान को प्रकाश हो गो। फिर वे हुक्म के मुजब नाम से लगे धन साधारी करनी जी कटिया कहर कलेंद्रो नाथ। खेम जी साधन को अपनी करनी को धन खेम जी साधों को उनकी करनी को धनकारो दे रहे। वे बता रहे हैं कि जो दुश्मन बहुत ही बड़ो और जुल्मी थो
اس کو انہوں نے ناش کر دو، اسے مار کے اس کے ٹکڑا ٹکڑا کر دے، اسے گرائے دو، اس طرح سے ان نے نام کو جپو ہے۔ ایکا نر الگھانا جی جن کے سانچے دین ریات، ان سادھن نے جنہیں سچے ابگت آپ سے ملن کی چاہت تھی، انہوں نے صورت کو قبضہ میں کر کے حکم کے موجب سمرن کرو، برت پر ایسا چڑھے کہ جیسے رنج بھر بھی نہ چوکے، انہوں نے چاہے کہ موجب کام کو سنبھالو، اس طرح سے انہوں نے نام کو جپو۔ پورب تھانا جاگا جی آدو مڑیا انی داد، دھن سے دھن کماؤ جات، پربلی کمائی والے بندے نے ہردے میں سردوں سے سچیت ہوئے گئے، اور وہ ایک مالک کے داس ہوئے گئے اور پورے نام سے لگ گئے، رنج بھر بھی ان کے کہن میں ان کے کرن میں فرق نہ آئے۔ تھاپس 13 مڑی چڑھائی جی دوجے دھرتی اور آکاش، سنیچر وار کو دن تتھی 13 کی، سادھن نے 12 برس کو ٹھیک سادھنا سادھی، جب سادھن نے چڑھائی کی کری تب دھرتی اور آکاش کی موجب کالا ہو گئی تھی، وہ سب کپ گئی انہیں اسے گرائے دو، اتنی دھرتی آکاش کی موجب کالا ہو گئی تھی، انہیں اسے گراؤ کہ وہ سورما تھے، انہیں کرنی تھی، اور جیسے مالک کے فرمائے کے مافک پہنچا، جیسے مالک نے حکم دو ان کے حکم کے موجب ان نے کام کو سنبھالو ہے، اور لگن کو بھائی تو جوگی لگن لکھائیں، ان نے لگن کو دیکھو اور بھر کے دین والے مالک تھے، بولا سانچے سروپ را یاچک جی ہردے نام تنا وشواس، سادھ سچے سروپ سے مانگ رہے ہیں، مانگن والے ہوتے ہیں، سادھ جو ہوتے سچے سوروپ سے مانگن والے ہوتے، بے کسی کیرتن سے نہ مانگتے، نہ کسی کیرتن کو وشواس کرتا ہے، ساتھ کے ہردے میں مالک کو پورو وشواس تھو، اور وہ پورے وشواس کے سنگ میں لگ گئے، ایسا ہے اس طرح سے کالوں کو گرا کے مار گرا لو، مردو ٹوک کیا ٹکڑا ٹکڑا کر دو، شامت ساسور ویر تھے، جیتا ہے لڑائی، اس لڑائی کو ان نے جیت لو، کھیم غریبی مڑیا جی بالک بابا جی راداد، کھیم جی ساتھ بڑی غریبی لاچاری کے سنگ میں نام سے لگے، وہ بالک تھے اور بابا جی کے داس تھے، ہم سب بھی بابا جی کے بالک ہیں، اور ہمیں بھی جیسے ان نے کری اس طرح سے ہمارے تمہارے لیے بھی حکم ہے، جیسے ان نے اس کام کو سنبھالو ہے اسی طرح سے ہمارے تمہارے لیے گرو نے فرمائی ہے، دیکھو دو ہے کیسے گھور کلجوگ میں نام گیان دو ہے، دیکھن کی ضرورت ہے، ہم تم اپنی سانسیں کیسے برباد کر رہے ہیں، اس جھوٹے سنسار سے لگ کر ہی کچھ بھی نہ کسی کو ملو ہے نہ ملے گو، سنتن نہیں آئے لیکن لگے اسی نام سے، اسے تو انہیں سپنے کا سا خیال بندے تو من میں کہیں وہ گربیا، اسے سپنوں سمجھو کہ ہمیں تمہیں سپنوں لگا تھا، نہ لگا تبھی تو ہمارے من کی نہ ہوتا، ہم کتنے پریشان ہوتا اندر سے دکھت ہے، ان نے تو سب اسے انہیں جھوٹ لگو، سانچ کو چھاڑ، سانچ سچ سے لگ کے جھوٹ کو انہیں چھوڑ دو، سانچ کو پرکھ، سب جھوٹ مارا، سبری برائیوں کو مار دو، اور بھی بہت خوبصورتی کے سنگ میں اس نام سے لگے ہیں، ہمیں تمہیں لگن کی اور کرن کی بہت ضرورت ہے، نہ تو بہت پچھتانا پڑا، دن ہوت پچھیتی، دنوں دن پچھائی پڑ رہی، کیسے سنتن نے اس کام کو سنبھالو ہے، ہمارے تمہارے لگن کو حکم ہے، تو ہم تم اسی نام سے حکم کے موجب لگائے، ستنام